स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे एग्रीगेट डिमांड मजमूई तलब। हकीकी खाम मुल्की पैदावार की तलब, हकीकी सरफी अखराजात, सरमायाकारी, सरकारी अखराजात, बरामदात और दरामदात के फ़र्क के मजमूए के बराबर होता है। The quantity of real demand is the sum of real consumption, investment, government expenditure, exports minus imports x minus m. Y is equal to c plus I plus g x minus m, जो एग्रीगेट डिमांड की बड़ी फेमस इक्वेशन है टोटल एक्सपेंडिचर अप्रोच की, वो इधर बताई गई है मजमूई तलब में। हकीकी खाम मुल्की पैदावार की तलब से मुराद अशिया व खिदमात की वो कुल मिकदार जो किसी मुल्क के रहने वाले लोग, फर्में, हुकूमत और बैरूनी ममालिक के लोग ख़रीदने का मंसूबा बनाते हैं। द क्वांटिटी ऑफ रियल GDP डिमांडेड इज़ द अमाउंट ऑफ गुड एंड सर्विसेज प्रोड्यूस इन द इकोनॉमी डैट पीपल, बिजनेसेस, गवर्नमेंट एंड फॉरनर प्लान टू बाय। यानी कि मजमूई तलब को हम इस तरीके से भी डिफ़ाइन कर सकते हैं कि अशिया व खिदमात की मिकदार जो आपके मुल्क में पैदा हुई है, उस मुल्क में रहने वाले जो कारोबारी लोग हैं, जो उस मुल्क के बाशिंदे हैं, जो बैरून ममालिक के जो लोग हैं, उनको ख़रीदने का जो मंसूबा बना रहे हैं, उनको जो डिमांड कर रहे हैं, उसे हम क्या कहेंगे? मजमूई तलब कहेंगे। मजमूई तलब दर्ज झैल अवामिल पर इन्हसार करती है। जिस तरह के हमने पढ़ा था कि हमारी जो मजमूई रसद है वो भी चंद फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करती थी, इसी तरह एग्रीगेट डिमांड डिपेंड ऑन द फॉलोइंग फैक्टर: कीमतों का म्यार, अगर जनरल प्राइस लेवल, तवक्कुआत एक्सपेक्टेशंस, मालियाती और ज़र्री पॉलिसी, दुनिया की मईशत, वर्ल्ड इकोनॉमी। अगर कीमतों का म्यार बुलंद हो तो जाहिर सी बात है लोग डिमांड कम करते हैं चीज़ों की। तवक्कुआत एक्सपेक्टेशन, अगर हमें पता चल जाए कि फ्यूचर के अंदर चीज़ें सस्ती होने वाली हैं तो आज डिमांड कम करेंगे हम। अगर हमें ये एक्सपेक्टेशंस हो कि आने वाले वक्त में प्राइसेस महंगी अशिया की कीमतें बढ़ जाएंगी तो हम आज डिमांड को ज़्यादा करेंगे। मालियाती पॉलिसी यानी कि ये टैक्स से रेलिवेंट पॉलिसी, अगर टैक्स ज़्यादा लगा दिया जाए तो हम डिमांड को कम करेंगे। ज़रूरी पॉलिसी मनी सप्लाई एंड रेट ऑफ इंटरेस्ट से कंसर्न होती है। ये मनी सप्लाई बढ़ने की वजह से डिमांड बढ़ती है। दुनिया की मईशत, वर्ल्ड इकोनॉमी, ओवरऑल हालात कैसे पाए जाते हैं, आपकी करेंसी की जो वैल्यू है वो क्या है, इस पर भी हमारी जो मजमूई तलब है वो डिपेंड कर रही होती है। मजमूई तलब का ख़त, एग्रीगेट डिमांड कर्व, देगर अवामिल बादस्तूर रहें तो जितना ज़्यादा कीमतों का म्यार होगा इतना ही कम हकीकी खाम मुल्की पैदावार की तलब होगी। यानी कि कीमतें बढ़ने की वजह से तलब क्या हो जाती है? कम हो जाती है, मजमूई तलब। अदर थिंग रिमेन सेम, द हायर द लेवल ऑफ प्राइस द स्मॉलर द क्वांटिटी ऑफ रियल GDP डिमांडेड। अब हम मजमूई तलब का खाता अखज़ करते हैं। टेबल है, पॉइंट्स दी गए हैं पहले कॉलम में AEB। फ़र्ज़ करें कीमतों का म्यार है 10, 20, 30। अगर कीमतों का म्यार 10 है तो हकीकी खाम मुल्की पैदावार की जो तलब हो रही है वो 30 हो रही है। कीमतें बढ़ने की वजह से डिमांड या रियल GDP खाम मुल्की पैदावार की जो तलब है वो 20 रह गई है। कीमतें बढ़ने के साथ डिमांड क्या होती जा रही है? कम होती जा रही है। अब टेबल को हम ग्राफ में शो करते हैं। Y एक्सिस के ऊपर प्राइस लेवल, X एक्सिस के ऊपर रियल GDP। प्राइस लेवल 10 है, आउटपुट 30 है, प्राइस पॉइंट B आ गया, प्राइस लेवल बढ़ गया, 20 हो गया, आउटपुट कम हो गई जो डिमांड की जा रही है, पॉइंट E पर आ गए हम, प्राइस लेवल 30 हो गया, आउटपुट 10, पॉइंट A। अब पॉइंट AEB को हम मिला देंगे तो हमारे पास जो एग्रीगेट डिमांड कर्व है वो ED0 हमने हासिल किया जिसकी नेगेटिव स्लोप है। अगर हम प्राइस लेवल को
جنرل پرائس لیول کو، قیمتوں کے معیار کو کم کرتے چلے جائیں تو یہ ہماری ایکسپینشن ڈیمانڈ کہیں گے اسے، اور اگر پرائس لیول بڑھا دیا جائے تو اسے کنٹریکشن ڈیمانڈ کہیں گے، ایگریگیٹ ڈیمانڈ، اور اسے موومنٹ along دا کرو بھی کہہ سکتے ہیں۔ مجموعی طلب کے خط کا جھکاؤ، سلوپ آف ایگریگیٹ ڈیمانڈ کرو۔ جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ مجموعی خط کا جو جھکاؤ ہے، خط طلب کا جو جھکاؤ ہے وہ منفی ہوتا ہے۔ ریزن آف ڈاؤن ورڈ سلوپ آف ایگریگیٹ ڈیمانڈ کرو، اب ہم اس کی ریزنز کو دیکھتے ہیں کہ یہ نیگیٹو سلوپ کیوں ہے۔ پہلا ہے اثر دولت، ویلتھ ایفیکٹ، دوسرا ہے استبدالی اثر، سبسٹیٹیوشن ایفیکٹ، یعنی کہ مجموعی طلب جو ایگریگیٹ ڈیمانڈ کرو ہے اس کی نیگیٹو ہونے کی دو وجوہات ہیں، اثر دولت، ویلتھ ایفیکٹ۔ دیگر عوامل بادستور رہیں اور قیمتوں کا معیار میں اضافہ ہو جائے تو حقیقی دولت میں کمی ہو جاتی ہے۔ حقیقی دولت سے مراد بانڈز، حصص جن کے لوگ مالک ہوتے ہیں، یعنی کہ جو ایسٹس ہیں آپ کے پاس، یا وہ ایسٹس جو آپ کو آمدنی دے رہے ہیں، جو آپ کی بینک میں جو کیش پڑا ہوا ہے۔ ادر تھنگ ریمین سیم، انکریز ان دا پرائس لیول ڈیکریز دا ویلیو آف ویلتھ، ریئل ویلتھ از دا اماؤنٹ آف منی، بانڈز اینڈ اسٹاک۔ اب اس کے منفی ہونے کی وجوہات کیا ہے، نیگیٹو سلوپ ہونے کی وجوہات کیا ہے ایگریگیٹ ڈیمانڈ کرو کی؟ اثر دولت ہے سب سے پہلے، یعنی کہ قیمتیں بڑھنے کی وجہ سے جو آپ کے پاس دولت ہے، جو آپ کا ایسٹس ہے، اس کی ویلیو کم ہو جاتی ہے اور آپ کی جو پرچیزنگ پاور ہے وہ کم ہو جاتی ہے۔ اسی وجہ سے آپ چیزوں کی ڈیمانڈ پھر کیا کریں گے، کم کریں گے ملکی سطح پر، کیونکہ ہم یہ میکرو اکنامکس پڑھ رہے ہیں تو جو بھی بات کی جائے گی وہ ایگریگیٹ مجموعی سطح پر کی جائے گی۔ استبدالی اثر، سبسٹیٹیوشن ایفیکٹ، دیگر عوامل بادستور رہیں، یا آپ کریکٹ کر لیجئے گا، ادھر آئے گا بادستور۔ اور اگر قیمتوں کے معیار میں اضافہ ہو جائے تو شرح سود میں اضافہ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے سرمایہ کاری کم ہوگی۔ ادر تھنگ ریمین سیم، وین دا پرائس لیول رائز، انٹرسٹ ریٹ رائز دیٹ ڈسکریج دا انویسٹمنٹ اینڈ ادر ایکسپینڈیچر۔ وہ کیا کہہ رہا ہے کہ ریٹ انفلیشن آنے کی وجہ سے، قیمتیں بڑھنے کی وجہ سے شرح سود میں اضافہ ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کی جو انویسٹمنٹ ہے، جو آپ نے اخراجات کرنے ہیں کیپٹلز پر، وہ کم ہو جائیں گے ریٹ آف انٹرسٹ بڑھنے کی وجہ سے، اور جو چیزیں آپ نے انسٹالمنٹ پر پرچیز کرنی تھی وہ بھی آپ کی کیا ہو جائیں گی، مہنگی ہو جائیں گی ریٹ آف انٹرسٹ بڑھنے کی وجہ سے۔ تو کنزمپشن بھی ڈسکریج ہوگی، سرمایہ کاری بھی ڈسکریج ہوگی، گورنمنٹ کے ایکسپینڈیچر بھی ڈسکریج ہوں گے، اوور آل تمام اخراجات ڈسکریج ہوں گے ریٹ آف انٹرسٹ بڑھنے کی وجہ سے۔ مجموعی طلب ہماری کیا ہوگی، کم ہوگی۔ تو انفلیشن کا ایفیکٹ ہم نے دیکھا کہ ایک آپ اثر دولت میں دولت کم ہو جاتی ہے، دوسرا ریٹ آف انٹرسٹ بڑھنے کی وجہ سے ہماری مجموعی طلب کم ہو جاتی ہے۔